तमाम मौजूद साथी हज़रात और कैमरा मैन सबको अस्सलाम वालेकुम। आज इस गर्मी के मौसम में आपको ज़हमत दी, इसकी कुछ वजूहत हैं जो मैं आपके सामने बयान करूंगा कि हैदराबाद जो कि सिंध का दूसरा बड़ा शहर, लेकिन आज मसाइल का शिकार है। उन मसाइल का अगर मैं जिक्र करूं तो उसकी तवील फहरिस्त बन जाएगी। हैदराबाद जो सनती शहर हुआ करता था, लोग पूरे मुल्क से यहाँ रोजी रोटी कमाने आया करते थे, वही हैदराबाद आज देखकर दुख और अफसोस होता है कि आज हैदराबाद में किस तरह से हैदराबाद के अपने बासी बेरोजगार हो गए हैं, जॉब्स न होने की वजह से, इंडस्ट्री खत्म होने की वजह से और दीगर मसाइल जो हैदराबाद में जन्म ले रहे हैं, खासकर इस गर्मी में जहाँ टेम्परेचर 42, 43 से लेकर 46 तक 7 तक गया, और वहाँ पर इस गर्मी में जो हमेशा की तरह यहाँ इस उम्मीद के साथ कि अगला साल हो सकता है कि शायद वाता में बेहतरी आए और ये पाकिस्तान खुद कफील हो जाए कि हमारे पास लाइट काफी मिकदार में हो जाए, लेकिन अफसोस हर साल पहले से ज्यादा बदतर सूरत हाल हो गई है। लाइट न होने की वजह से किस तरह मासूम बच्चे गर्मी में बिलखते हैं, किस तरह मरीज लोग परेशान होते हैं, ये सबके सामने है। लाइट जो कि बुनियादी जरूरत है, यहाँ घंटों घंटों एक तो इलानिया लोड शेडिंग है। इलानिया लोड शेडिंग ये कि 8 से 10 घंटे इलानिया लोड शेडिंग है, लेकिन इसी तरह इसी से ज्यादा गैर इलानिया लोड शेडिंग है। तो मुश्किल से कई इलाके ऐसे इसी हैदराबाद के अंदर जो मुश्किल से 4 से 6 घंटे लाइट होगी, बाकी 18 से 20 घंटे लाइट होती नहीं है। और लेकिन बिजली के बिल उसी स्पीड के साथ बिल आ रहे हैं उन गरीब लोगों पर जो सिर्फ एक बल्ब और एक पंखा इस्तेमाल करते हैं, 2 बल्ब और एक पंखा इस्तेमाल करते हैं, लाइट उनको है नहीं। जब लाइट नहीं होती तो यकीनन जो हैदराबाद की छोटी इंडस्ट्री है, हैदराबाद में चप्पलें बनती हैं, हैदराबाद में चूड़ियां बनती हैं और दीगर छोटा सनत थी जो थोड़ी बहुत रह गई है, क्योंकि यहाँ जो टेक्सटाइल मिलें थी, बड़ी फैक्ट्रियां थी, वो तो बंद हो गई है कि हुकूमत की नाकस पॉलिसी की वजह से। लेकिन ये छोटी मोटी इंडस्ट्री जो गरीब लोग बेचारे रोजी रोटी कमाते हैं अपने घरों पर मेहनत मजदूरी कर इस लाइट न होने की वजह से उनको नुकसान होता है। एक तो पहले ही बेरोजगारी और फिर इस लॉकडाउन के आड़ के अंदर जो हुकूमत के सिंध जिसने जो रवैया रखा हुआ है सिंध के जो शहरी इलाकों का, वो हमें अफसोस होता है। इसलिए अफसोस होता है कि आप अगर कानून बनाएं तो फिर सबके लिए बनाएं। ये कोरोना कोई मखसूस पर्टिकुलर इलाके में नहीं आ रहा है। कोरोना एक जो वबा पूरी दुनिया में फैली हुई है, हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जल्द जल्द इस पूरी दुनिया से इस कोरोना वायरस का खत्म फरमाए, और जो लोग भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए पूरी दुनिया में, अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामयाब अता फरमाए। हमें बिल्कुल इसके सेफ्टी मेजर्स हमें इसका एहतियात करना है, क्योंकि कोरोना से लड़ना नहीं है बल्कि कोरोना से हमें डरना है, और डरकर हमें जो चीजें जो एहतियाती तदाबीर हमें बताई गई है उस पर हम अमल करें और इंशाल्लाह तो उसमें बेहतरी आ सकती है। लेकिन अब तक हमने कोरोना को मजाक समझा, और आप देखेंगे किस स्पीड के साथ कोरोना के जो केसेस सामने आ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि शायद वो कोरोना हुकूमत के बस की बात नहीं है कि हुकूमत एक नाम सीख लिया बस लॉकडाउन का। जो चाइना में लॉकडाउन हुआ तो उन्होंने बाकायदा कर्फ्यू लगाकर लॉकडाउन किसी एक शख्स को उस सूबे से ना बाहर जाने दिया ना अंदर आने दिया। लेकिन बदकिस्मती हमारे यहाँ इस मौजूद मुआशरे में कि कोरोना के नाम लेकर हफ्ते में 5 दिन कोरोना ऐसा लगता है कि जैसे शायद वो चला गया है। कोरोना 5 दिन मौजूद है और बाकी 3 दिन कोरोना छुट्टी में चला गया है। तो कोरोना पहले तो मेरे ख्याल से जुम्मा हफ्ता इतवार 3 दिन बंद होता था, और शाम को 5 बजे के बाद फिर बाजार किस तरह जो पुलिस गर्दी लगाई हुई है, 5 बजे के बाद जबरदस्ती बाजार बंद करवा दिया जाता है। अच्छी बात है, हम ये नहीं कह रहे कि एहतियाती तदाबीर लेनी चाहिए, और जो वज़ीर सिंध ने बात की वो हमारे पार्टी के चेयरमैन सईद मुस्तफा कमाल ने उसको सराहा कि उन्होंने बड़े अच्छे सेफ्टी मेजर्स लिए हैं। लेकिन वो शुरुआत जो इनिशियल तो बहुत अच्छी चीजें थी, लेकिन उसकी आड़ के अंदर कोरोना के आड़ के अंदर जो बंदरबाट हुई है, जो अरबों रुपए की करप्शन हुई है, ये आप लोग साहब इस बात की गवाह हैं, मीडिया इस बात की गवाह है कि इन्होंने जो राशन तकसीम किया वो मैं क्या कहूँ उसको, फिर बोलते हैं यार ये तासुब की बात करते हैं और ये नफरत की बात करते हैं। बाखुदा इसमें कोई तासुब नहीं है, इसमें कोई नफरत नहीं है, ये हकीकी बात, ये हकायक पर मबनी बात है कि आप देखें
کہ انہی لوگوں کو جو مستفید پہلے بھی ہوتے رہے انہی لوگوں کو راشن دیا گیا. وہ راشن بھی بہت سا راشن تو ایکسپائر راشن دیا گیا, آٹا خراب, چاول خراب, دالیں خراب, پتہ نہیں کس اپنی وہ اندھا بانٹے ریوڑی اپنے لوگوں کو کانٹریکٹ دے کر ٹھیکے دے کر اور وہ مال بانٹا گیا. اس میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کی چاندی ہو گئی ہے ان کی. یہ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ملک میں کوئی ایسا ڈیزاسٹر آئے تاکہ ہمارا پیٹ جو ہے نا بھرتا ہی نہیں ہے, وہ بھرنے کی کوشش کرے. تو بہت بڑا المیہ ہے کہ آج سندھ کے غریب لوگ, چاہے وہ شہری ہوں چاہے دیہی, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ جو لاڑکانہ میں آپ دیکھیں یہ کورونا کی روتے ہیں. ابھی کچھ دنوں پہلے ایک ویڈیو وائرل ہوئی لاڑکانہ کے اندر کہ شراب کی دکان پر کس طرح سے رش لگا ہوا ہے. اور یہاں پر جب روزمرہ کی جو اشیاء جو غریب لوگ بیچارے روزی روٹی کماتے ہیں ان لوگوں پر ڈنڈے برسانے ہیں پولیس. یہ کون سی کیا یہ حماقت ہے, یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے کہ لوگ ابھی برداشت سے لوگ باہر ہو گئے ہیں. ان تاجروں کو, حیدرآباد کے جو چھوٹے تاجر تھے, حیدرآباد کے تاجروں کو, دکانداروں کو کس طرح پریشان کیا. اور وہ لوگ جو پیسے دے رہے ہیں, یہ اطلاعات ہے ہمارے پاس, ایسے ایویڈنس ایسے پروف ہیں ہمارے پاس کہ ان کے شٹر اٹھا دیتے ہیں پولیس والے خود. اور جو لوگ پیسے نہیں دے رہے ہیں اپنی روزی روٹی کمانے اپنے بچوں کے لیے, ان کے ساتھ یہ زیادتیاں کر رہے ہیں. تو یہ حیدرآباد شہر لاوارثوں کا شہر نہیں ہے, ان کے وارث ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. حیدرآباد میں زیادتی نہیں ہونے دیں گے حیدرآباد کے اندر. تو یہ لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے میری درخواست ہے, خدارا ہوش کے ناخن نے, باپڈا والے جو افسران ہیں وہ ایسی پالیسی بنائیں کہ کم از کم, اب تو لائٹ کا رونا روتے تھے, اب تو لائٹ دن کو شام کو تو مارکیٹیں بند ہو جاتی ہیں, اب تو لائٹ اتنی کنزیوم بھی نہیں ہو رہی, پھر کہاں لائٹ جا رہی ہے. تو خدارا جو آپ کی اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو آپ بھلے کرنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور اس کے بعد میں ٹرانسفارمر اگر کوئی جل جاتا ہے, پھٹ جاتا ہے, وہ ٹرانسفارمر وہاں سے اتار کے لے جاتے ہیں اور پھر پیسے رشوت لے کر اور پھر جو کام ہو رہا ہے, دھندے ہو رہے ہیں. تو یہ انہوں نے بالکل زیادتی کی ہوئی افسران نے, باپڈا والوں نے بھی, جس کی وجہ سے اس گرمی میں جو بچے پانی کے لیے جو عوام ترس رہی ہے, کیونکہ جب لائٹ نہیں ہوتی ہے تو پانی نہیں آ پاتا, تو لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس رہے ہیں. اس کو کوفہ بنایا ہوا ہے. تو یہ کوئی یزید بیٹھے ہوئے ہیں جس کو حیدرآباد آپ لوگوں نے کوفہ بنایا ہوا ہے. تو خدارا ہوش کے ناخن نے یہ زیادتی مت کریں حیدرآباد کے شہریوں کے ساتھ. اور پینے کا صاف پانی اگر نہیں دے سکے, جو پانی موجود ہے ان تالابوں میں, وہ پانی کو تو ہم یقینی بنائیں, واٹر سپلائی کا پانی تو پہنچے اور لائٹ تو پہنچے. اس کے لیے ہم بالکل آج بھرپور طریقے سے ہم آواز اٹھا رہے ہیں. اگر یہ رائے راست پر نہیں آئے تو یہ ہم جمہوری اور ہمارا آئینی حق ہے کہ ہر ہم پرامن ہم بالکل ہم احتجاج کی طرف بھی جا سکتے ہیں, جو کہ ہمارا جمہوری حق ہے. ہم توڑ پھوڑ نہیں کریں گے, ہم گھیراؤ نہیں کریں گے. مہذب کنٹریز میں, مہذب ممالک کے اندر اگر عوام جو ٹیکس دیتی ہے, جس ٹیکس کی وجہ سے گورنمنٹ چلتی ہے, تو پھر وہ گورنمنٹ ان عوام کے مسائل اگر نہیں حل کرے گی تو عوام کا یہ حق ہے کہ عوام اپنی آواز اٹھائے اور حکمرانوں کو جھنجھوڑے کہ خدارا اب تم ترس کھاؤ ہم پر, پانی دو ہم کو. پانی ہم کیا مانگ رہے ہیں, صرف پانی مانگ رہے ہیں, پینے کا پانی دو ہم بچوں کو, ہمارے بچوں کو, لائٹ دو, بجلی دو. اور خدارا یہ زیادتی اور ناانصافی نہ کریں کورونا کے. اب بالکل آپ سیفٹی میجرز لیں, ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن اس کورونا کے آڑ کے اندر کہ آپ 5 دن شہر کو بند کر رہے ہیں, 2 دن آپ 5 دن کھول رہے ہیں, 2 دن بند کر رہے ہیں, اور اس کے بعد چلو ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ پہلے 5 بجے کے بعد کیا کورونا چلا جاتا ہے کیا؟ 5 بجے کے بعد یہ عجیب عمارت ہے, اب اس کو آپ نے 7 بجے کر دیا. کیا ہفتے اتوار کو کورونا نہیں ہوتا ہے؟ کورونا وائرس کا چلا جاتا ہے. کیا ہے, کون آواز اٹھا گا اس کے لیے؟ تو پاک سرزمین پارٹی نے روز اول سے یہ آواز اٹھائی ہے, اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میں اپنے جتنے بھی پی ایس پی فاؤنڈیشن کے جو یہاں پر ذمہ داران کھڑے ہیں, ہمارے صدر یہاں پر جو کھڑے ہوئے ہیں, ندیم قاضی صاحب حیدرآباد کے, ہمارے نائب صدر یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں شعیب صاحب, اور ان کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں, ایک کارکن کو جنہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت حیدرآباد کے گلی کوچوں میں جا کر ان لوگوں کو جو کورونا وائرس سے, جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو لوگ بیچارے بے روزگار ہو گئے, سفید پوش لوگ تھے, خاموشی کے ساتھ ان کو راشن پہنچایا. ہم نے کسی پہ احسان نہیں کیا, یہ ہماری ذمہ داری تھی. ویسے ایک مسلمان کے, ویسے ایک انسان کی یہ ہماری ذمہ داری تھی. تو ہمارے ساتھیوں نے احسن طریقے سے نہ صرف حیدرآباد میں بلکہ پورے پاکستان میں جہاں جہاں ہمارے یونٹ اور جو ہمارے یہاں پر جو ہمارا سیٹ اپ ہے, تنظیمی سیٹ اپ, وہاں پہ ہمارے لوگوں نے, ہمارے کارکنوں نے دکھی انسانیت کی بلا رنگ و نسل, بلا کوئی فرق رکھے بغیر خدمت کی. اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی اس کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ایک اچھا کام لے رہا ہے. اور اس کے بعد جو کام بلدیہ کو کرنا تھا, جو لوگ ستو پی کے سوئے ہوئے, جو کام ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو کرنا تھا,
وہ کام بھی PSP فاؤنڈیشن کے ورکر کر رہے ہیں کہ اپنی ٹینکیاں خرید کر اس میں کلورین، اس میں فنائل اور اس میں دیگر چیزیں ڈیٹول وغیرہ ڈال کر انہوں نے گلیوں میں، مسجدوں میں، مندروں میں، چرچ میں، امام بارگاہوں میں اور مارکیٹوں میں جا کے اسپرے کیا اس گرمی کے عالم کے اندر. تو یہ کام تو حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت اگر کوئی وائرس آ گیا ہے تو اس کی روک تھام کے لیے حکومت کچھ کرے. لیکن حکومت بھی سوئی پڑی ہوئی سب تو بھی سوائے ٹی وی پہ آ کر پریس کانفرنس کرتے ہیں، وزیر اعظم صاحب آ کر ایک بات کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ آ کر ایک بات کرتے ہیں. تو آج تک یہ دونوں ایک پیج پہ ہی نہیں ہے. اور ہمارے پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال، سید مصطفیٰ کمال نے برملا کہا کہ ملک کے وزیر اعظم وہ بنی گالا کے وزیر اعظم نہیں ہے، وہ آئے پاکستان اور سارے وہ آئے کراچی، سندھ آئے، وہ لاڑکانہ جائیں، وہ میر بخار جائیں، وہ گھٹا آئے، وہ کراچی ہیں اور آ کر عوام سے ملیں. آج 3 مہینے ہو گئے ان کو اتنی فرصت نہیں ہے کہ وہ آئیں اور اپنے عوام کا آ کر حال پوچھے. خالی ٹی وی پہ بیٹھ کر بنی گالا کی محل میں بیٹھ کر آپ بیان ڈال دیتے ہوئے ادھر CM صاحب سیم ہاؤس میں آ کے بیٹھے جا کے عوام پریشان ہے، عوام پریشان ہے. وہ خدارا اب بھی وقت ہے، سیریس لو اس کو. ابھی تیزی کے ساتھ یہ وائرس پھیل رہا ہے، روزانہ کی تعداد کے اندر کیس ہمارے بڑھ رہے ہیں. تو حکومت عملی اقدامات کرے، ساری ڈرامے بازی نہیں کرے ٹی وی پہ بیٹھ کر. مسائل، میں نے کہا کہ مسائل بہت ہیں. اگر میں مسائل کا ذکر کرنے لگ جاؤں تو مسائل کا ایک انبار ہے. ابھی پیٹرول آپ صاحب ذرا آپ خود آئے، مجھے نہیں پتا، ہو سکتا ہے شاید آپ نے اپنا کارڈ دکھایا تو آپ کو ڈرتے ہوئے انہوں نے شاید پیٹرول ڈال دیا. میں ایسا نہ ہو کہ کوئی خبر ہماری چلا دیں، کوئی ٹکر چل جائے یا کوئی اخبار میں آ جائے تو ہو سکتا ہے آپ کو لیٹر 2 لیٹر انہوں نے ڈال دیا ہو. لیکن ایسے بہت سے ساتھی موجود ہیں یہاں پر ایویڈنس جو پیٹرول پمپ بند پڑے ہوئے. اگر پیٹرول سستا ہو گیا ہے تو یہ جب مہنگا ہو جاتا ہے تو 1 منٹ میں ریٹ بڑھا دیتے ہیں. بھائی جب پیٹرول اگر سستا ہو گیا تو غریب عوام کے لیے پہلے ہی پریشان ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، اس کورونا وائرس کی وجہ سے. اور سندھ کی جو عوام ہے، دیہی عوام ہے، وہ اس ٹڈی دل کی وجہ سے، جو زمیندار ہیں، جو کاشتکار ہیں، ان کی فصلوں پر یہ ٹڈی دل حملہ کر رہا ہے. وہاں کوئی اس طرح کا نظام ہی نہیں ہے. وہاں پہ روزانہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ کس طرح سینکڑوں ایکڑ پر، ہزاروں ایکڑ پر، اور جو چھوٹے چھوٹے کاشتکار ہیں جن کی 2, 4, 6 ایکڑ ہے، وہ پوری ٹڈی دل اتر دی اور وہاں حملہ کر کے کھانا خراب کر جاتا ہے. تو پریشانی کا عالم یہ ہے کہ ہر آدمی، ہر انسان پریشان ہے. ایون یہاں تک کہ اب پیٹرول نہیں دے رہے ہیں، ڈیزل بند ہے، لوگ پریشان ہیں. بیچارے کہاں جائیں؟ لوگوں کی بائکیں کھڑی ہیں، لوگ راستے میں کھڑی کر کے جا رہے ہیں، خواتین بیٹھی نہیں ہیں، بچے پریشان ہیں. تو یہ کون کرے گا؟ یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. حکومت وقت کی ذمہ داری. خدا را ہوش کے ناخن لیں اور اپنے یہ اب غریب عوام کے جن سے تم نے ووٹ لیے ان کے لیے کام کریں آپ، ورنہ آپ کے منہ پہ ایسا کالک بنے گی یہ عوام کہ زمانہ دیکھے گا کہ عوام کا رائٹ ہے جو عوام ٹیکس دے رہی ہے. آپ دیکھیں کہ جو میں پیٹرول کی بات کر رہا تھا کہ پیٹرول ابھی سستا ہوا تو پورا پیٹرول انہوں نے بند کر دیا. ابھی میں آ رہا ہوں ڈپو خاص سے، میں نے راستے میں دیکھا، مجھے بہت افسوس ہوا. اتنا افسوس ہوا کہ بہت سی فیملیز، اور آپ چلیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، چاہے چینل پہ کھڑا ہوں، دیکھیں فیملیز بہت سی، کیونکہ ٹرانسپورٹ بند ہے، باقی چیزیں کھلی ہوئی ہیں. عجیب بنتا ہے اس گورنمنٹ کی کہ وہ ٹرانسپورٹ بند کی. بھائی ٹرانسپورٹ اگر بند کرے تو سب بند، اب ٹرینیں چلا دی ہے، ٹرانسپورٹ بند ہے. جب ٹرانسپورٹ بند ہے تو لوگ کہاں جائیں؟ لوگ فوتگی پہ جا رہے ہیں. چلو شادیاں تو نہیں ہو رہی ہیں، بند ہو گئی شادیاں، لیکن فوتگی کو جب قریبی رشتے دار ہیں، کسی کو بھائی کی میت میں جانا، بہنوں بھائی کی جانا، مطلب تمام رشتے دار کسی فوتگی کراچی حیدرآباد ہو رہی ہے، لاڑکانہ ہو رہی ہے، سکھریاں پھوٹتی ہے، تو کہاں جائیں؟ ٹرانسپورٹ چل نہیں رہی ہے. لوگ بیچارہ یقین کریں کہ موٹر بائک کے اوپر اس گرمی میں، اس لو کے اندر، میں نے ابھی دیکھا کہ خواتین بیٹھی ہیں موٹر سائیکل پر، بچے آگے بیٹھے لو، تختی لو کے اندر، اور وہ جب سفر کریں گے بیچارے مجبوری کے اندر کہیں جائیں گے تو بچہ تو آلریڈی بیمار ہوگا، بچہ کی پوری فیملی بیمار ہوگی. تو حکومت کی اس پالیسی میں اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے کہ وہ روڈ کی ٹرانسپورٹ کے لیے بھی کچھ SOPs کے ذریعے، ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ بالکل اس طرح کر دیں گے جس سے کورونا وائرس پھیل جائے، لیکن SOPs کے ذریعے اس پہ عمل کرائیں سختی کے ساتھ. حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے. اس حکومت اپنی ریٹ قائم کرے. اگر حکومت کہتی کوئی بات نہیں مان رہا ہے تو پھر حکومت چھوڑ دے. حکومت کرنے میں ان کو کوئی حق نہیں ہے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرے. بہت لوگوں کی پریشانی ہے، اس لیے کہ خود ہم عوام میں رہتے ہیں، ہمیں پتا کہ عوام کی کیا مسائل ہے. لوگ کاریں چل رہی ہیں. اب جس کو اگر کراچی یا حیدرآباد یا لاڑکانہ دادو کہیں جانا ہے کسی پوتکی میں کسی کام کے ساتھ تو وہ بیچارے کار میں جا رہا ہے. رکشے چل رہے ہیں کراچی تک، رکشے چل رہے ہیں. میر پوخا سے یہاں رکشے چل رہے ہیں. نواب شاہ وہاں سے میر پوخا سے رکشے چل رہے ہیں. کیونکہ رکشے میں جو لوگ بیٹھ رہے ہیں کیا وہ رکشے خالی جا رہے ہیں؟ لوگ کیا پولیس سوئی ہوئی ہے؟ کیا پولیس کو نظر نہیں آ رہے ہو
कि रक्षा में जो लोग बैठे हैं किस तरह हजूम की शक्ल के अंदर 8-8 10 लोग सफर कर रहे हैं, हवा में सफर कर रहे हैं, क्या करें, लोग जाना तो है ना। तो खुदारा फिर एसओपी के जरिए इस ट्रांसपोर्ट को मैं समझता हूँ फिर खुद देना चाहिए ताकि लोगों को परेशानी ना हो, या फिर बिल्कुल इस पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल कर्फ्यू लगा दें। आप अगर आपको इतनी फिक्र कर रहे हैं तो आप कर्फ्यू लगा दें, ठीक है। जहाँ 2 महीने इस पाकिस्तानी आवाम ने, इस कौम ने बर्दाश्त किया है, 1 महीने 2 महीने और बर्दाश्त कर लेंगे और भूख मर जाएंगे, लेकिन खुदारा इस बीमारी को तो ना फैलाएं इस गलत पॉलिसी की वजह से। आधे तीतर आधे बुटेर वाली बात होगी। तो ये खुदारा इस पे उनको करना चाहिए, इसको एक्शन लेना चाहिए। महंगाई आप देख रहे हैं कि आसमान से बातें कर रही है। चीजें जो रोजमर्रा की चीजें, दालें, घी, आटा, चीनी, दवाइयां, ये वो सब्जियां, दूध, ये वो चीज है जो आम गरीब आदमी, आम बच्चे से लेके बड़े तक जिसकी जरूरत है। आप बताएं कि कोई चीज सस्ती, मेरा चलिए आप बता दें कि अगर पेट्रोल, कोई कहेगा नहीं पेट्रोल सस्ता, पेट्रोल आदमी मार्केट में सस्ता हो गया, कितने रुपए बैरल हो गया, आपको सबको पता है। तो उनको तो करना ही था पेट्रोल को, लेकिन चीनी कहाँ पहुंची हुई है। चीनी के स्कैंडल आपके सामने है, आटे का स्कैंडल आपके सामने है, जो बात तब्दीली की कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपके सामने हैं। मैं झूठ नहीं बोल रहा या मैं कोई वो ऐसी बात नहीं कर रहा, ये बात हकीकत है। तो इससे आवाम को क्या नुकसान पहुंच रहा है? गोदाम उन्होंने भरे हुए, पैसे वो कमा रहे हैं, माल वो कमा रहे हैं, गरीब आवाम जिनसे उन्होंने वोट लिया उनका खून ये लोग चूस रहे हैं। तो कोई ऐसी पॉलिसी बनाए जिससे गरीब आवाम को फायदा पहुंचे, क्योंकि महंगाई जिनकी तरह महंगाई ने जकड़ लिया है। दूसरा एक और बड़ा एक अहम इशू वो ये है कि मुझे इधर पता चला, ये भी बड़ा एक अहम इशू है, और खासकर इस इशू को मैं आप मीडिया के दोस्तों के तवज्जो से, साथियों की तरफ से बिल्कुल इसको हाईलाइट करूंगा कि प्राइवेट जो स्कूल हैं वो यकीनन बंद है। अभी जुलाई तक बंद है, गालिबन आई थिंक अगस्त तक बंद है स्कूल, और कई अरसे से बंद है। पहले छुट्टी होती, वेकेशन होती है गर्मी की, लेकिन ये तो उससे पहले ही बंद हो गए थे, उसके बाद वेकेशन साथ मिला, जो कुछ तब 3 माह से स्कूल बंद है। वो जो छोटे स्कूल हैं जिसमें बच्चे या बच्चियां, जो गरीब लोग बेचारे काम करते थे, मुलाजमत करते थे, उनको सैलरी नहीं मिल रही है। उनके मालकान ने, क्योंकि उनके मालकान के पास फीस नहीं आ रही है, तो कहाँ से सैलरियाँ दें? तो उनके घरों पर भी फाके हो रहे हैं। उन जो स्कूल, जो छोटी स्कूल के जो टीचर हैं, जो टीचर्स हैं, लेडीज हैं, फीमेल हैं या मेल हैं या प्यून हैं, उस स्कूल के या चौकीदार हैं या दूसरा जो अमला है, उनके साथ भी बड़ी ज्यादती हो रही है कि उनको कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो ये भी हुकूमत सिंध से मेरा मुतालबा है, या कि जो जरिए हुकूमत से मुतालबा है, खुदारा इन लोगों के लिए भी कुछ किया जाए, वरना वो लोग भूख मर जाएंगे, कहाँ जाएंगे उस समय खुश हो? वो रोड पर थोड़ी आएंगे भीख मांगने के लिए, वो लाइन में थोड़ी लगेंगे। तो एक बड़ा हसास और बड़ा एक सेंसिटिव मैटर है, इस मसले में पूरी उसकी तवज्जो देनी चाहिए। मैंने कहा था कि लॉकडाउन के आड़ के अंदर तो पसंद नापसंद तो चली रही है कि जो पैसे दे रहा है, बल्कि वीडियो वायरल हो रही है, आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बहुत सी दुकानें खुली होती हैं और बाकी बाजार पूरा बंद होता है, तो क्या उस पर वो SOPs लागू नहीं होती है? तो ये फिर हुकूमत की जिम्मेदारी है, सूबाई हुकूमत की, फिर डिस्ट्रिक्ट हुकूमत की जिम्मेदारी है कि फिर वो क्या उन्होंने आंखों पर क्या पट्टी लगाई हुई है कि उनको ये चीज़ें नजर नहीं आ रही हैं। इंसाफ करें, इंसाफ के तकाजे पूरे करने चाहिए। अगर इस तरह इंसाफ नहीं होगा, नाइंसाफी होगी, तो यकीन फिर फ्रस्ट्रेशन होगी। जब फ्रस्ट्रेशन होती है तो फिर ये ना मुल्क के लिए अच्छी है ना सूबों के लिए अच्छी है। तो आवाम की को फैसिलिटेट करें और आवाम के ज़हनों के अंदर ये जो बात आ रही है कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है, उनके साथ नरमी बरती जाए, उनके लिए उनको रियायत दी जाए और उनके लिए कुछ किया जाए। ऐसा नहीं कि राशन बांट के, एक्सपायर राशन बांट कर आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी कि हमने अरबों रुपए का राशन बांट दिया, अगर उसमें आवाज उठती है तो उसका अमाउंट को आप कम कर देते हैं, कभी आप ज्यादा कर देते हैं। कोरोना बहुत सी है, कोरोना पे मैं ज्यादा डिटेल में इसको मुख्तसर करूंगा, वरना कोरोना पे बात करने के लिए मेरे पास बहुत टाइम है। कि कोरोना आप देख रहे हैं कि अभी कुछ दिनों पहले मैं एक वाक़या आपको बताऊं जो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। मेरे इलाके के MP हैं रईस नूर अहमद खान भुगड़ी, इत्तफाक से उनकी बेगम की डेथ हुई, तो मैं ईद के सेकंड डे में चला गया ताज़ीब कंडोलेंस के लिए उनके गाँव। मैंने ताज़ीब की उनको, तो 2 दिन बाद वीडियो पे वो सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे खबर चल पड़ी कि नूर अहमद भुगड़ी को भी कोरोना वायरस, जो कोरोना पॉजिटिव आ गया है। तो बहुत से लोगों ने हमसे ही मजाक किया, यार आप भी उनसे मिलकर आए हैं, फला फला फला, एक होता है मजाक। 2 दिन बाद
वही एमपी का टेस्ट नेगेटिव आ गया। आगा खान हॉस्पिटल टेस्ट दे रहा, पॉजिटिव रिपोर्ट दे रहा है, और साउथ सिटी नेगेटिव। क्या मजाक है? आप सुबह किसी का टेस्ट पॉजिटिव आ रहा है, किसी का नेगेटिव आ रहा है। तो आज तक तो हम टेस्टिंग किट जो है वो आज तक तो टेस्ट की तादाद हम नहीं बढ़ा सके हैं, और किसी का नेगेटिव किसी का पॉजिटिव ऊपर आप फैलाए हुए हैं। लोग पहले नेगेटिव आया, रिपोर्ट आई तो लोग होप में नेगेटिव, और जब पॉजिटिव आया तो लोग होप में आ गए, और जब नेगेटिव रिपोर्ट कल चली तो लोग मुबारकबाद देने मुबारकबाद सोशल मीडिया पे। एक अच्छी मजाक बनाया हुआ है, पढ़े लिखे लोगों का मुल्क है ये, लेकिन हरकतों से ये लगता है कि हमारा मुल्क जहलों का मुल्क। एक हॉस्पिटल पॉजिटिव टेस्ट दे रहा है और एक नेगेटिव दे रहा है। ऐसे ऐसे वाकयात बहुत हुए हैं, और ऐसे भी वाकयात आ रहे हैं कि अपनी तबी मौत से मर रहा, हार्ट अटैक से मर रहा, तो उसको भी कोरोना में डाल के जबरदस्ती पुलिस को इन्वॉल्व कर तंग किया जा रहा है, डेड बॉडी नहीं दी जा रही है। बहुत मसाइल हैं, क्या बोला मैं आपको। अच्छा, अभी जो शहर के अंदर देखें ना कि शहर की जिम्मेदारी खास जो बनती है, इससे सियासत से बिल्कुल कतई हटकर के हमारा खुदा न खास्ता, क्योंकि हमारा किसी से कोई मुकाबला है नहीं, ना किसी से मुकाबला करना चाहते हैं। हम तो आवाम की खिदमत कर कर, इंसानियत की खिदमत कर वो अच्छे काम कर कर हम लोगों के दिल जीतना चाहते हैं, और अल्लाह को हम खुश करना चाहते हैं। हमारे काम अच्छे होंगे, हमारा अमल अच्छा होगा, हमारे साथियों का किरदार अच्छा होगा, तो लोगों को अल्लाह ताला ने शुक्र दिया है, अकल दिए। लोग देख रहे हैं कि कौन काम कर रहे हैं और कौन इलाके में फील्ड में मौजूद है, जबकि हमारे पास कोई मैंडेट नहीं है, बिल्कुल भी मैंडेट नहीं है हमारे पास। लेकिन जिन लोगों के पास, जिन पार्टीज के पास मैंडेट है इस शहर के अंदर, वो पीपल्स पार्टी हो, एमपी हो, पीटीआई हो, ये तीनों पार्टियां इक्तिदार में हैं, लेकिन तीनों पार्टियां गायब हैं बिल्कुल। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चले जाना ये कोई मसाइल का हल नहीं है। लोगों ने आपको वोट दिए, और लोग 3 दहाइयों से आपको, इस शहर के लोग वोट देते आए हैं, तो आप किसी पे एहसान नहीं करेंगे, बल्कि ये जिम्मेदारी है आपकी। आप इस गरीब आवाम के, हैदराबाद के, इनके आप मसाइल को हल करें, और जाकर असम्बलियों में चीखें, खड़े हो जाए आप असम्बलियों के अंदर। अगर आपकी कोई बात नहीं मान रहा है तो फिर आप आ जाए असम्बली से बाहर, फिर आप क्यों चिमटे हुए? सबसे ज्यादा फायदा भी इन्हीं को हो रहा है, सबसे ज्यादा फायदा इन्हीं को हो रहा है, हमारे पुराने दोस्तों को। लॉकडाउन में लोग मर रहे हैं, भूख से मर रहे हैं, कोरोना वायरस से लोग मर रहे हैं, और इसी लॉकडाउन के अंदर ये लोग जाकर ऐवान के अंदर हलफ उठा रहे हैं। तो इनको तो छोड़ देना चाहिए इक़्तिदार। अगर जब आप रोना रोते हो कि कभी बोलते हैं कि बंदिया के जो सरकारी इलाके हैं, रानी बाग है, ईदगाह है, और हसन मुहानी का वो क्या कहते हैं लाइब्रेरी है, या जो भी चीजें हैं, वो चीजें कब्जा हो रहा है, और हमारे साथ ज्यादतियां हो रही हैं। तो भाई निकलो ना होना रोड के ऊपर जब तुम्हारे साथ ज्यादतियां हो रही हैं। हम खड़े हैं तुम्हारे साथ, जब जायज तमाम के मसाइल होंगे हम खड़े होंगे आपके साथ। ये हमारे चेयरमैन ने आप लोग पेशकश कर चुके हैं, गैर मशरूत तौर पर आपको पेशकश जो है तमाम के मसाइल के साथ आपके साथ में, लेकिन निकलो तो सही। इक़्तिदार के मजे में लगे पड़ो, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपनी जिम्मेदारी पूरी करो। और भाई हैदराबाद में क्या तुम लोग संतुष्टि के सोए हो? क्या तुम्हें पता नहीं क्या हो रहा है? आप कहते हैं हमारे पास इख्तियार नहीं है, रोना रो रहे हैं। आए मार्केट के अंदर, आए बाजार के अंदर, लोगों से आपने वोट लिए, लोगों के दुख दर्द में काम आए। अगर नहीं निकले हम आपके साथ खड़े हैं। मैं आपका मशकूर हूं कि आप लोग इस गर्मी में, मैंने कहा ना पॉइंट हमारे पास बहुत हैं। अभी एक प्यारा हादसा हुआ, इससे 2 रोज पहले बहुत दुख हुआ, बहुत हमारे जानने वाले, आप यकीन आप लोगों के भी दोस्त अहबाब को जानने वाले होंगे, हमारे भी उनमें दोस्त अहबाब, जिसमें एक हैदराबाद की मारूफ हस्ती इंसान नबी साहब, जो कि हमारे साथी दोस्त थे, बहुत अच्छे मेहरबान, बड़े नफीस और बड़े शफीक इंसान थे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, क्योंकि वो भी इस हादसे में शहीद हुए हैं, जहाँ दूसरे 100 के करीब लोग शहीद हुए हैं। अल्लाह ताला उन समेत जितने भी जो लोग इस हादसे के त्यारे के हादसे में जो शहीद हुए, अल्लाह ताला सबको अपनी ज्वाले रहमत जगह अता फरमाए, और उनके वाकिन को सब्र जमील अता फरमाए। और मैं ये मुतालबा करता हूँ कि जो हादसा ये जो हुआ है, ये बहुत सी इब्तिदाई रिपोर्टें अभी आ रही हैं, उनमें आना बाकी हैं। तो बहुत से मैं तज़किये सुनता हूँ, बहुत से लोग पायलट की गलती बता रहे हैं, बहुत से लोग नीचे जो कैबिन जो उनका रेडार सिस्टम होता है वहाँ, कहने का मकसद किसी की तो खैर गलती है, वरना दुनिया भर में सबसे सेफ जर्नी जो है, सबसे अच्छा जो सफर किया जाता है वो जहाज़ों, पाकिस्तान में ही क्यों गिरते हैं? दुनिया में जहाज बहुत कभी साजो नाज़िर कोई गिरते होंगे, यहाँ कभी भूजा एयरलाइन का त्यारा तबाह हो जाता है,
منزل پہ پہنچ کر کبھی APU کا، کبھی شاہین بہن کا اور کبھی PIA کا. ابھی وہاں تیارہ گرا تھا چترال میں شاید، جاوید جنید جمشید PIA کا، اور اس کے بعد یہ تیارہ بالکل جو آبادی پہ تیارہ گر گیا. اس آبادی کے نیچے کتنا آپ کو پتا 30-40 کے قریب گھر جو فیملیز ڈسٹرب ہوئی ہیں. تو ہمارا مطالبہ ہے کہ حکومت ان کے مکان بھی بنا کر دیں، اور جو لواحقین ہیں جو شہید ہوئے ہیں بے گناہ ان کو معاوضہ دیا جائے. وہ کہ معاوضہ ان کی کوئی قیمت تو نہیں ہے، لیکن ایسے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو نیچے، جس میں نے کل پڑھا ایک بچی تھی ملازمہ تھی جو کسی گھر میں کام کرتی تھی، وہ بچی بھی بیچاری جہاں تک اس میں شہید ہو گئی. تو ایک مرتبہ میں پھر آپ کا مشکور اور ممنون ہوں تمام دوستوں کا کہ آپ لوگ ہماری کال پر پاکستان ہاؤس پاکستان زمین پارٹی کے مرکز حیدرآباد آپ تشریف لے کر آئے اس ٹمپریچر کے اندر. آپ کا بہت شکریہ. میری جانب سے میری سٹی کونسل کے ذمہ داران یہاں پر کھڑے ہیں اور حیدرآباد ڈویژن اور تمام ساتھیوں کے لیے آپ کا بہت شکریہ. اگر آپ نے کوئی سوال کرنا ہے پلیز. بس سوال اتنا خاص تو نہیں ہے. ابھی آپ نے جن مسائل کا ذکر کیا یہ تو حیدرآباد کا خیر بچہ جانتا ہے کہ یہ مسائل حیدرآباد کے شہریوں کو درپیش ہیں. قلعہ گراؤنڈ میں ایک جلسہ ہوا تھا PSP کا، اس میں یہ اعلان کیا گیا تھا کہ اگر چیئرمین نے اپنا قلعہ درست نہ کیا تو ان کے گھروں کے باہر توے ٹانگے جائیں گے. ہم آج تک اس کے انتظار میں ہیں کہ کس کے گھر کے آگے توا ٹانگا جائے گا. کوئی PSP اس حوالے سے کوئی کام سرکاری ہے یا ابھی تک صرف یہ پریس کانفرنس کے ذریعے آپ لوگ آواز اٹھا؟ میں بتاتا ہوں آپ کو، شاید آپ میرے پاس دوستوں کے پاس میں بھی آپ کو مجھے آپ واٹس ایپ نمبر دیجیے گا، اور شکیل یا کسی دوستوں کے پاس جو کھڑے ہیں کسی کے پاس ہوگی. یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے حیدرآباد کے اندر کہ یہاں UC چیئرمین ابھی جو کیا نام ہے ان کا حیدرآباد والے ڈاکٹر ایاز کو کس طرح وہاں کے عوام نے درلی کے پاکستان زمین پارٹی کے ورکر یا ہمارے ذمہ دار کسی گھر کے آگے توا ٹانگے. اگر خود بتاؤں میں آپ کو کہ حیدرآباد میں آئے دن اس قسم کے کچھ دنوں پہلے ہالی روڈ پہ ہوا، ابھی فریڈ آباد میں ہوا، ابھی لطیف آباد. یہ حیدرآباد میں صورتحال ہو رہی ہے، یہ ایسی ہو رہی ہے، لیکن باقاعدہ طور پر اس طرح نہیں کر رہے ہیں کہ ہم سب جمع ہو کر جا کر کریں تو اس سے تشدد کی پیدا ہونے کا تھوڑا سا خدشہ ہے. لیکن خود عوام ہم نہیں کر رہے ہیں، خود عوام پہ ہم نے فیصلہ چھوڑا ہے کیونکہ عوام کا شعور ہے نا، عوام نے انہیں کو ووٹ دیا نا. یہ عوامی تھی، یہ PSP کے ساتھ نہیں تھے کہ ایاز آرائی وہ جا کے ان کے حلقے نے جب وہ جا کر قانونی گئے، شاید آپ نے نہیں دیکھی، میں بھیجوں گا دیکھیے نا. تو وہاں کے حلقے کی عوام تھی، اس کو کوئی ثابت کر دے کہ اس کو PSP کا ورکر نہیں. اسی طرح لطیف آباد کے اندر محبوب عالم چیئرمین تھے، اس کے 3-4 تو میں خود تھے اور ہو سکتا 3-4 میری نظروں سے گزر گئے تھے. تو یقین کریں کہ یہ چیزیں اب یہ وقت آ رہا ہے، اس لیے وقت آ رہا ہے کیونکہ ان کے پاس اختیارات ہیں. تو پبلک کو پتا ہے کہ جس کے پاس اختیارات ہیں ان کو کام کرنا ہے. تو یہ وقت آ گیا، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اوے والا وقت آ گیا، لوگ کر رہے ہیں. جی بھائی، اور ٹھیک ہے، بہت شکریہ.